अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इस्लामी तारीख़ में आज इख़लाक़ का आला नमूना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख़लाक़ के बारे में है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मरतबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक शख्स ने अपने इलाक़े के मुसलमानों की तंग दस्ती की शिकायत की और मदद का सवाल किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद के एक बड़े आलिम ज़ैद बिन सुआना से मुतय्यना मुद्दत पर कर्ज लेकर तंग व दस्त की मदद फरमाई। मगर ये यहूदी मुतय्यना मुद्दत से दो तीन दिन पहले ही कर्ज का मुतालबा करने लगा और सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हा के दरमियान हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गरिबान मुबारक थाम कर कहने लगा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम मेरा हक़ क्यों अदा नहीं करते? टाल मटोल क्यों कर रहे हो? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा भी वहीं पर मौजूद थे। गुस्से से बेकाबू होकर कहा, तूने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने की जुराअत कैसे की? अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पास व लिहाज न होता तो तेरी गर्दन मार देता। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया, ऐ उमर, इनका हक़ अदा कर दो, और डांट टपट के जुर्म में मज़ीद इज़ाफ़ा करके देने का हुक्म दिया। रास्ते में इसने अपना तारुफ़ कराया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ने कहा, इतने बड़े आलम होकर ऐसी नापसंदीदा हरकत? ज़ैद बिन साना ने कहा, बात यह है कि मैंने चेहरा नबुव्वत को देखकर सारी अलामतें पहचान ली थीं, सिर्फ 2 अलामतें बाकी थीं। एक ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुर्दबारी गुस्से पर गालिब रहती है, और दूसरे ये कि नादानी के मामले पर बुर्दबारी बढ़ जाती है। अब ये भी पहचान ली। उसी वक्त कलमा पढ़कर ईमान कबूल कर लिया और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हा को गवाह बनाकर कहा, मेरा आधा माल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए वक्फ़ है। अल्लाह की कुदरत। खजूर में अल्लाह की कुदरत। खजूर एक उम्दा किस्म का फल है। इब्तिदा में वो नहायत कमज़ोर हालत में होती है। अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत से इस तरह बनाया है कि एक दूसरे से मिली हुई होती है। इन पर एक ग़िलाफ़ चढ़ा दिया जाता है ताकि हिफाजत रहे। फिर जब वो पुख्ता और कामिल हो जाती है तो आहिस्ता आहिस्ता वो ग़िलाफ़ फटकर फल ज़ाहिर होने लगते हैं, और फिर वो हवा और सर्दी गर्मी भी बर्दाश्त करने लगती है। अल्लाह का यही निज़ाम कुदरत तमाम दरख्तों और फलों फूलों में कार फरमा है। एक फ़र्ज़ के बारे में, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, तुम्हारे रब ने फ़ैसला कर दिया है कि अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत ना करो और वालिदैन के साथ एहसान का मामला करो। सूरह बनी इसराइल 23। फ़ायदा माँ बाप की खिदमत करना, उन्हीं के साथ अच्छा बर्ताव करना फ़र्ज़ है। इस्लामी तारीख़ में बहुत सी जगह वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करने के बारे में आ चुका है और ये बार बार आ रहा है, इसलिए कि लोगों के बैठ जाए, कि हर एक के दिल में बैठ जाए कि वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करना है। जो अच्छा सलूक नहीं करेगा उसके लिए जन्नत हराम है। एक सुन्नत के बारे में, नमाज के बाद का वजीफ़ा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर फ़र्ज़ नमाज के बाद इन अल्फाज में पनाह मांगते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल जुब्नी व अऊज़ु बिका मिनल बुख़ली व अऊज़ु बिका मिन अर्ज़ली उम्री व अऊज़ु बिका मिन फ़ितनतिद दुनिया व अज़ाबिल क़ब्र। एक बार और सुने, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल जुब्नी व अऊज़ु बिका मिनल बुख़ली व अऊज़ु बिका मिन अर्ज़लिल उम्री व अऊज़ु बिका मिन फ़ितनतिद दुनिया व अज़ाबिल क़ब्र। ऐ अल्लाह, मैं बुज़दिली, बुखल, नाकारा उम्र,
دنیا کے فتنے اور عذاب قبر سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں۔ ایک اہم عمل کی فضیلت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو بھی مسلمان درخت لگاتا ہے یا کھیتی کرتا ہے، پھر اس میں سے کوئی پرندہ انسان یا جانور کھاتا ہے تو وہ اس کے لیے صدقہ ہے، یعنی صدقے کا ثواب ملے گا۔ درخت لگانا، شوہر کی نافرمانی کرنا۔ ایک گناہ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس عورت کی نماز اس کے سر سے آگے نہیں بڑھتی جو اپنے خاوند کی نافرمانی کرے، جب تک وہ اس نافرمانی سے باز نہ آ جائے۔ طبرانی کبیر 36۔ دنیا کے بارے میں، دنیا میں برکت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے تو اس کو دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے، اور بے شک یہ دنیا بڑی میٹھی اور سرسبز و شاداب چیز ہے۔ پس جو اس کو اس کے حق کے ساتھ یعنی حلال طریقے سے لے گا تو اللہ عز و جل اس کے لیے اس میں برکت دے گا۔ مسند احمد 16404۔ آخرت کے بارے میں، جنت کا باغ۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کے پابند رہے تو ان کے لیے ایسے باغ ہوں گے جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی۔ یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ سورہ بروج 11 آیت۔ قرآن سے علاج، پرانی بیماریوں کا علاج۔ کبھی کبھی انسان کو ایسی بیماریاں لگ جاتی ہیں کہ علاج کرتے کرتے تھک جاتا ہے، پھر بھی وہ ٹھیک نہیں ہوتی، تو ایسے موقع پر اگر اس آیت کریمہ کو کثرت سے پڑھا جائے تو انشاءاللہ ضرور نفع ہوگا۔ انی مسینی الضر وانت ارحم الراحمین۔ انی مسینی الضر وانت ارحم الراحمین۔ ایک بار اور سن لیں، انی مسینی الضر وانت ارحم الراحمین۔ یہاں ضر زواد ہے، اس کو بہت سے لوگ دعات بھی پڑھتے ہیں اور بہت سے لوگ زوات پڑھتے ہیں، ویسے دونوں ہی صحیح ہے، کوئی بھی غلط نہیں ہے۔ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین۔ یہ سورہ انبیاء کی 83 آیت ہے۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، شیطان کی پیروی نہ کرو، وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ شیطان تو تم کو برائی اور بے حیائی کے کام کا حکم کرتا ہے اور اللہ کی نسبت ایسی باتیں کہنے کا حکم کرتا ہے جس کا تمہیں علم نہیں ہے۔ سورہ بقرہ 168 169۔ اسلامی تاریخ کا یہ والا لیسن آج ختم ہوا، اب انشاءاللہ کل دوسرا ہوگا۔ اس کے علاوہ آج کچھ سوال جو لوگ کرتے ہیں اس کے بارے میں، کیا غیر اللہ کے لیے نظر ماننا جائز ہے؟ یہ سوال ہے، کیا غیر اللہ کے لیے نظر ماننا جائز ہے؟ جواب، اللہ کے سوا کسی کی نظر جائز نہیں، کیونکہ قرآن مجید میں ہے، آل عمران کی 35 آیت، اے میرے رب، میں نے تیرے لیے اس بچے کی نظر مانی ہے جو میرے پیٹ میں ہے کہ وہ دنیا کے کاموں سے آزاد ہوگا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نظر مانے کہ وہ اللہ کی اطاعت کرے گا تو وہ اس کی اطاعت کرے، اور جو نظر مانے کہ اس کی نافرمانی کرے گا تو وہ اس کی نافرمانی نہ کرے۔ کیا غیر اللہ کے لیے ذبح کرنا جائز ہے؟ جائز نہیں۔ دلیل، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھ اور ذبح کر۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے لعنت کی ہے اس پر جو غیر اللہ کے لیے ذبح کرے۔ کیا ہم قبروں والوں کو قرب حاصل کرنے کے لیے قبروں کا طواف کر سکتے ہیں؟ کعبے کے علاوہ ہم کسی کا طواف نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سورہ جمعہ کی 29 آیت، اور چاہیے کہ وہ قدیم گھر کا طواف کریں، یعنی کعبے کا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے 7 چکر بیت اللہ کا طواف کیا اور 2 رکعتیں پڑھیں تو وہ ایک گردن آزاد کرنے والے کی طرح ہوگا۔ جادو کا کیا حکم ہے؟ جادو کفر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سورہ بقرہ کی 1-2 آیت، لیکن شیطانوں نے کفر کیا جو لوگوں کو جادو سکھاتے ہیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 7 ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو، اللہ کے ساتھ شرک اور جادو سے۔ کیا ہم
साथ हलाक करने वाली चीज़ों से बचो, अल्लाह के साथ शिर्क और जादू। अब इतना ही, इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।